अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर मारिया अनवर। आज जिस मौजू पे बात करना चाह रही हूँ वो है रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट। जैसे ही दिसंबर का महीना स्टार्ट हुआ है, सोशल मीडिया पे, उसके साथ साथ अखबारों में, टीवी पे और वैसे भी ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा सर्कुलेट कर रही है कि फलानी जगह पे एक्सीडेंट हो गया, फलाना हादसा हो गया, पूरी की पूरी फैमिली मारी गई और रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में गाड़ी तबाह हो गई। तो ये चीज़ें जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक है। आज दिसंबर का आखिरी दिन है, 31 दिसंबर 2024 है। ये साल जा रहा है, अल्लाह ताला हमारी कोताहियों को माफ़ करे जो इस साल हमसे सरज़द हुई हैं और अगला साल अपनी रहमतों के साथ हम पे नाज़िल फरमाए। इस सारी सूरत हाल में जब मैंने सॉर्ट आउट किया है तो जो सबसे बड़ी रीज़न मुझे पता चली है उसमें ये है कि एक तो तेज़ रफ़्तारी और दूसरा जो फॉग है। ये 2 बहुत बड़ी रीज़न्स हैं जिसकी वज़ह से रोड ट्रैफ़िक एक्सीडेंट में बहुत तेज़ी से इज़ाफ़ा हुआ। तो इस सारी सूरत हाल में मैं अपने रोड ड्राइवर्स को, चाहे वो फीमेल्स हैं या मेल्स हैं, उन्हें कहूँगी कि एक तो लाइसेंस जो है ड्राइवर वही रोड पे आए। दूसरी बात ये है कि आप फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें। ट्रैवलिंग डे टाइम में करें, नाइट टाइम में ट्रैवलिंग बिल्कुल ना करें। बहुत अच्छी बात है मोटरवे की कि वो जब भी उन्हें लगता है कि मोटरवे क्लियर नहीं है तो उसको बंद कर देते हैं। ये बहुत, बहुत, बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसकी वज़ह से बहुत सारे हादसात से बचाव मुमकिन है। दूसरा ये है कि जब भी आप रोड पे निकलें, पता करें कि आगे रोड क्लियर है कि नहीं है। बिला वजह इस मौसम में ट्रैवल करना, सिर्फ़ फॉर फन से एन्जॉयमेंट के लिए ट्रैवलिंग करना, बहुत ही गलत बात है। बिला वजह आप बिल्कुल ट्रैवल ना करें इस मौसम में, क्योंकि इस मौसम में आपको पता है कि यकदम फॉग हो जाती है, फॉग की प्रेडिक्शन कोई नहीं कर सकता और जब फॉग होती है तो हाईवेज़ पे दूर-दूर तक कुछ नज़र नहीं आता। तो इस सूरत-ए-हाल में आपकी जान को शदीद ख़तरा लाहक हो सकता है और वो भी उससे ज़्यादा बेवकूफ़ी ये कि फैमिली को लेके निकलना, बच्चों को लेके निकलना, ख़वातीन को लेके निकलना, इससे ज़्यादा ब्लंडर और क्या हो सकता है। हाँ, अगर आपको बहुत ही ज़्यादा मजबूरी है, कोई ज़रूरी काम है, अगर आपको तब घर से निकलना पड़ता है, एक शहर से दूसरे शहर जाना पड़ता है, तो तब भी मैं आपको यही कहूँगी कि बेहतर है कि आप अकेले ट्रैवल मत करें। आप प्रॉपर कोई अच्छी जो बस सर्विस है उस पे ट्रैवल करें और इस सूरत-ए-हाल में भी आप डे टाइम जो है ना, ख़ास तौर पे 11 से लेके 5 बजे का जो टाइम है, उसको सिलेक्ट करें फॉर रोड ट्रैवल। और फैमिली को कोशिश करें कि आप बच्चों को ख़ास तौर पे सड़क पे ना लेके निकलें, जब भी आपने हाईवे या एक शहर से दूसरे शहर ट्रैवल करना। क्योंकि शहरों के अंदर तो कंपैरेटिवली फॉग कम होती है। जैसे आप शहर से बाहर निकलते हैं, हाईवेज़ के ऊपर, मोटरवेज़ के ऊपर फॉग बहुत ज़्यादा होती है। फॉग लाइट्स का इस्तेमाल ज़रूर करें। फर्स्ट एड बॉक्स साथ लेके निकलें। फर्स्ट एड बॉक्स आजकल अपने ट्रैवलिंग में ज़रूर साथ रखें और ये याद रखें कि आपके पास जो टेलीफ़ोन है उसमें बैलेंस ज़रूर होना चाहिए। ऐसी सिमों का इस्तेमाल करें जिनके सिग्नल्स हर जगह कैच होते रहते हैं, ताकि इमरजेंसी की सूरत में आप अपने घर वालों से, पुलिस से, उसके साथ-साथ जो भी आपकी एम्बुलेंस है उसके साथ आप राब्ता कर सकें। और अगर इन केस अल्लाह ना करे ऐसा वाक़या हो जाता है या आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं और आप देखते हैं कि वहाँ पे एक एक्सीडेंट हुआ है, तो उस सूरत-ए-हाल में आपने क्या करना है? उस सूरत-ए-हाल में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपने अपनी अगर आप किसी की हेल्प भी करना चाह रहे हैं, तो आपने अपनी गाड़ी या सवारी को ऐसी जगह पे खड़ा करना है कि उससे रोड की जो ट्रैफ़िक है वो ब्लॉक ना हो। आपने एक्सीडेंट साइट पे पहुँचना है, ये चेक करना है कि कितने लोग इंजर्ड हैं, फौरी तौर पे पुलिस को और फौरी तौर पे जो है एम्बुलेंस सर्विस उसको कॉल करनी है, उसको अपनी डेस्टिनेशन पे बुलाना है, उसे लोकेशन का बताना है, उसको बताना है कि क्या प्रॉब्लम हुई है यहाँ पे और फौरी तौर पे आप पहुँचे। फिर आपने ये देखना है कि जो लोग एक्सीडेंट के साथ सफ़रर्स हैं, उनमें कितने इंजर्ड हैं, कितने जो हैं वो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। जो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं व्हाट्सोएवर उनके लिए तो अब हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन वो लोग जो अभी ज़िंदा हैं उनकी हेल्प में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपने ये देखना है कि उनको साँस ठीक तरीके से आ रहा है। अगर उनके मुँह में कोई चीज़ फँसी हुई है तो 2 उँगलियों के साथ उसको क्लियर करें। अगर कहीं से उनको तेज़ी से खून बह रहा है तो उस पे पट्टी बाँध दें। बहुत ज़्यादा टाइट बैंडेज नहीं करनी लेकिन इतनी करें कि फौरी तौर पे जो खून बह रहा है वो रुक जाए। इसके साथ-साथ अगर आपके पास अगर आप देखते हैं कि वहाँ पे आपके पास पानी है, तो पानी से उसका ज़ख्म वगैरह जो कि गर्द आलूद है, उसको वॉश कर देना चाहिए।
اگر آپ کے پاس فرسٹ ایڈ باکس ہے تو اس سے اچھی کیا بات ہے. جلدی سے پیشنٹ کی، اگر ڈاکٹر ہیں تو آپ آئی وی لائن مینٹین کریں، اس کو رینگر لگائیں، اس کے ساتھ ساتھ اس کو بینڈیج کریں، پراپر پائرڈین لگائیں اور سیف جگہ پہ اس کو لے کے جائیں. ہاں اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک ایسا مطلب سفرر ہے جو کہ گرا ہوا ہے اور آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ اپنی گردن یا اپنی کمر کی ہڈی پہ کوئی نہ کوئی اس کو انجری آئی ہے، تو کبھی بھی اس کو آپ نے کروٹ نہیں دلانی ہے، یکدم گود میں اٹھا کے اوپر نہیں اٹھانا. اس صورتحال میں اس کی انجری بڑھ سکتی ہے. آپ نے اس کو اسٹریٹ رکھنا ہے. ایک بندہ اس کی گردن اور اس کے یہ جو ہیں کندھے، اس کے نیچے ہاتھ رکھے، ایک ٹانگوں کے نیچے ہاتھ رکھے اور اسے سیف جگہ پہ بالکل اسٹریٹ، اس کی گردن نہیں ہلانی، اس کی کمر کی ہڈی کو نہیں ہلانا، اور اس کو بالکل اسٹریٹ طریقے سے کسی سیف جگہ پہ جا کے اس کو ڈال دیں جب تک کہ فرسٹ ایڈ یا پھر ایٹ لیسٹ جب تک ایمبولینس نہیں پہنچتی. اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی آپ دیکھتے ہیں کہ کسی کا کوئی انکانشیس پڑا ہوا ہے تو آپ چیک کریں، آپ اس کی دل کی دھڑکن سنیں، آپ اس کی کان اپنے کان کو اس کی ناک کے پاس لے کے جائیں اور دیکھیں کہ کیا وہ سانس لے رہا ہے. اگر وہ زندہ ہے اور انکانشیس ہے تو اس کو سی پی آر کریں. سی پی آر کی بہت ساری ویڈیوز اویلیبل ہیں انٹرنیٹ پہ، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سی پی آر کیسے کرتے ہیں. تو آپ اس کو سی پی آر دیں تاکہ اس کا سانس دوبارہ سے اور اس کی دل کی دھڑکن دوبارہ سے بحال کی جا سکے. اور اس ساری صورتحال میں جو بچے ہیں اگر وہ سفررز ہیں تو ان کو آپ نے فوری طور پہ کہنا ہے کہ آپ نے ڈرنا نہیں ہے، آپ نے پریشان نہیں ہونا، شاؤٹنگ نہ کریں، ریلیکس ہوں. اور ان کو آپ پانی دے سکتے ہیں، کیونکہ پانی جو ہے، جو کانشیس ہے، جو اپنے ہاتھ سے خود پانی پی سکتا ہے، اس کو آپ پانی ضرور دیں اور ریلیکس کرنے کی کوشش کریں، پینک مت کریٹ کریں. لیکن اس ساری صورتحال میں پھر بھی میں آپ کو یہی کہوں گی کہ اس موسم میں زیادہ بڑی ریزن فاگ ہے، اور فاگ کے اندر انڈیو ٹریولنگ کرنا جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. کبھی بھی تیز رفتاری کے ساتھ گاڑی مت چلائیں. جو ریکمینڈیڈ سپیڈ ہے چاہے وہ 80 ہے، جیسے موٹر ویز کے اوپر 120 تک ہے، ہائی ویز کے اوپر 80 تک ہے، تو ریکمینڈیڈ سپیڈ سے آپ نے کبھی بھی تجاوز نہیں کرنا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ وہاں پہ کنجیشن ہے روڈ پہ اور آپ نے 80 کی سپیڈ میں گاڑی چلانی ہے تو آپ کم سپیڈ میں گاڑی چلائیں، ٹھیک ہے. کیونکہ جب آپ کم سپیڈ میں گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں تو اس صورتحال میں کوئی بھی ایسا ایونٹ اگر ہونے لگے تو آپ فوری طور پہ ڈیسیژن لے سکتے ہیں اور اپنی گاڑی کی سپیڈ کم کر سکتے ہیں، کسی بڑے حادثے سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. کوشش کریں اگر آپ افورڈ کرتے ہیں تو ایسی گاڑیاں خریدیں جس کے اندر ایئر بیگس، مضبوط گاڑیاں لیں، ایئر بیگس والی گاڑیاں لیں. کیونکہ جب بھی کوئی کولیژن ہوتا ہے تو ایئر بیگ جیسے ہی کھلتا ہے تو اس کی وجہ سے بہت ساری جو جانیں وہ بچ جاتی ہیں. سیٹ بیلٹس کا استعمال ضرور کریں. بچوں کو کوشش کریں کہ کار سیٹ جو ہے وہ ان کے لیے رکھیں، اس پہ ٹریول کروائیں. چھوٹے بچوں کو گود میں لے کے مت بیٹھیں فرنٹ پہ، ان کو بھی کار سیٹ جو ہے اس پہ آپ ٹریول کرائیں اور ان کی بھی بیلٹس وغیرہ باندھ کے رکھیں تاکہ کسی بھی ایسے حادثے کی صورت میں جتنی جانیں ہو سکیں وہ بچ سکیں، جتنی میجر انجریز ہیں ان سے بچا جا سکے. امید ہے کہ آپ ان پریکاشنز کے اوپر عمل کریں گے تاکہ آپ بھی بچ سکیں، اور اگر کوئی بندہ روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ میں سفر کر چکا ہے تو آپ کیسے اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.